अस्सलाम वालेकुम। हज उम्रा टीवी में एक आज नए उन्वान के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुई हूँ। जब मैं उम्रा पर आई तो मैंने खाने काबा के सामने वो कुछ होता हुआ देखा जो अगर कोई देखे तो उसे बहुत अजीब सा लगता है। तवाफ़ करती हुई औरतें और मर्द हजरात अपने अपने घर पर वीडियो कॉल करते हुए नज़र आए। अब आपको मैं ये बताऊं कि वीडियो कॉल पर उन्होंने जो ऑन रखी हुई थी, यानी कि एक सामने से जो पिक्चर्स दूसरी की तरफ से आ रही थी, उसमें लेडीज़ घरों के हुलियों में बग़ैर दुपट्टे के, बग़ैर सर के बालों को ढके हुए और जिस्म पर भी वो कपड़े चित्रों के मुनासिबत से जो आम गर्मियों में जो पहन कर के लेडीज़ घूम रही होती हैं घरों में काम करते हुए हुलिये में, कोई ऊंचा पांचिया, कोई ऊंची शलवार, कोई गला झुका हुआ, कोई आस्तीन चढ़ी हुई, ऐसी हालत में वो औरतें उन वीडियो कॉल पर मर्दों से बातें कर रही थी और वो मर्द हजरात उन औरतों को दिखा रहे थे खाने काबा में किया जाने वाला तवाफ़ और खाने काबा की ज़ियारत करा रहे थे। वो मर्द हजरात अपनी औरतों को खाने काबा की तवाफ़ की ज़ियारत करा रहे थे और जो दूसरे पीछे चलने वाले मर्द जो बेचारे तवाफ़ की गर्ज से तवाफ़ करते हुए चल रहे थे, उनकी निगाहें उन औरतों पे, उन बेपर्दा औरतों पे जो वीडियो कॉल पर मौजूद होती थी उन पर पड़ रही होती थी। उन औरतों पे पड़ने वाली नज़रें, उन औरतों पे पड़ने वाली नज़रों का गुनाह, ये सारा उन मर्दों पे पड़ रहा था जिन्होंने अपनी औरतों को यूँ बेपर्दा इतना ऊंचा हाथ करके जो दूसरों को दूर तक दिखाए जा रहे थे उन पर पहुंचा। क्या ज़रूरत है अपने घर की औरतों को इस तरीके से बेपर्दा करने की तवाफ़ के दौरान, वो भी इतनी बड़ी इबादत के दौरान। आम तो तुम क्या करते हो हमें कुछ नहीं पता, लेकिन कम से कम तवाफ़ों में तो ये ना करो। और सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, बाहर के जितने भी ममालिक हैं उनके लोगों को मैंने ये करते हुए आम देखा है। ये इतनी गलत हरकत है कि उन लड़कियों को, उन औरतों के सरों पे दुपट्टे नहीं थे, ना गले में दुपट्टा था। घर में जिस हुलिये में होती है ना, उसी हुलिये में वो सबको नज़र आ रही थी, क्योंकि वो तो वीडियो कॉल थी। वीडियो कॉल पे तो लाइव नज़र आता है, लोग देख रहे थे। कुछ लोग अफसोस कर रहे होंगे, कुछ लोग दिल में बुरा भला कह रहे होंगे और कुछ इंजॉय भी कर रहे होंगे। हमें क्या पता कि किसके दिल में क्या है, लेकिन दिखाने वाले की गलती है और दिखने वाले की गलती है। वो दिखने वाली औरत भी तो इंसान है, उसको भी तो समझ आनी चाहिए कि तुम किस चीज़ की ज़ियारत कर रही हो और तुम्हें कितने लोग देख रहे होंगे। तो सर पे स्कार्फ नहीं ले सकती, दुपट्टे नहीं डाल सकती, गले में चादर नहीं ओढ़ सकती। अगर इतना ही शौक है तो ये लाइव दिखने का। बहुत गलत हरकतें कर रहे हैं, ज़्यादातर पाकिस्तानी कर रहे हैं, ज़्यादातर इंडियंस कर रहे हैं, ज़्यादातर बांग्लादेशी कर रहे हैं। लेकिन दूसरे मुल्क के लोग भी कम नहीं है, वो भी कुछ ना कुछ करते हुए नज़र आए हैं मुझे। तो ये देखा देखी सभी कर रहे हैं। तवाफ़ करते हुए तो आप अपने तवाफ़ पे तवज्जो दें, तवाफ़ करते हुए, उम्रा करते हुए आप अपने उम्रे पे तवज्जो दें। आप ये वीडियो कॉल करने बैठी, यकीन कीजिए एक औरत तो मुझे इतनी अजीब सी लग रही थी, वो औरत मेरे बराबर में बैठी थी तवाफ़ करने के बाद। ये किस्सा मैं आपको आज की इस वीडियो में सुनाऊंगी। वो खातून थी अपने पाकिस्तान के सूबे पंजाब से ताल्लुक़ रखती थी, शहर मुझे नहीं पता। वो पंजाबी में बात कर रही थी, इस वजह से मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये पंजाब की है। उन्होंने क्या हरकत की, तवाफ़ उन्होंने कर लिया। तवाफ़ उन्होंने कर लिया, फिर तवाफ़ के बाद जो 2 रकात नफल पढ़ने के होते हैं वो पढ़ने के लिए वो पीछे की तरफ आकर के बैठ गई। था वो सहने मताफ़, जो खाने काबा के इर्द गिर्द जो खुला सहन है, जो मताफ़ कहलाता है, वो था। हम भी वहाँ बैठे हुए थे, मैं बैठी हुई थी, मेरे साथ मेरी और जो मेरे साथ आई हुई वो बैठी हुई थी। हम लोग दोनों बैठकर नमाज़ पढ़ने के बाद तस्बीहात कर रहे थे। वो खातून कुर्सी पे बैठकर मुसलसल वीडियो कॉल कर रही थी। उनकी वीडियो कॉल से आसपास के सारे लोग परेशान हो रहे थे, मेरे समेत। यकीन कीजिए मुझे दुआएं भूल गई, जो दुआएं मैं करना चाहती थी वो दुआएं भूल गई। उनकी जो है वो बातें ख़त्म होने का नाम ले रही। अब मैं जो हूँ वो किस तरह से किसी को मना करूँ, तो मैं खामोशी से जो है वो बर्दाश्त कर रही थी और दुआएं अपनी जो मैं भूलती जा रही थी वो दोबारा याद करने की कोशिश कर रही थी। मैंने उन दुआओं को एक तरफ रखकर मैंने जो है वो तस्बीह पढ़नी शुरू कर दी कि कुछ देर में इनकी बातें ख़त्म हो जाएंगी, वीडियो कॉल ख़त्म हो जाएगी। अब जब वीडियो कॉल ख़त्म ही नहीं हुई, 1 घंटे तक चलती रही। मैंने कहा अल्लाह खैर करे, पता नहीं अम्मा को हो क्या गया। यकीन कीजिए वो 60+ बल्कि 70 के करीब होंगी। और वो तवाफ़ करने के बाद बैठ गई थी और इधर बैठ के वीडियो कॉल कर रही थी और वीडियो कॉल पर अपने घर की बच्चियों को, जो जवान बच्चियाँ होती हैं, उनको खाने काबा को दिखा कर बातें कर रही थी। बातें ख़त्म ही नहीं हो रही, ख़त्म ही नहीं। इतनी देर में अजान हुई। अब जब अजान हुई
تو میں نے سوچا اللہ کا شکر ہے اذان ہو گئی تو یہ خاتون ذرا چپ ہو جائیں گی. اذان جیسے ہی ہوئی تو خاتون بولنا شروع ہو گئی, اذان سنو گی, تم اذان سنو گی, یہ اذان ہو رہی ہے خانہ کعبہ میں, تم اذان سنو گی. میں نے کہا چلو ابھی یہ تو پوری اذان سنائیں گی, اذان کے بعد پھر باتیں شروع کر دیں گی. پوری اذان انہوں نے سنائی, پھر اس کے بعد انہوں نے پھر باتیں شروع کر دی. وہ میرے خیال سے ہاں عشاء کی اذان ہو رہی تھی. عشاء کی اذان کے بعد میں نے کہا یہ پھر باتیں شروع کر دیں گی, پھر نماز ہوگی تو بند ہی کر دیں گی. انہوں نے پوری اذان جو ہے وہ اپنی گھر کی بچیوں کو سنائی. اتفاق سے اسی دوران میری نظر جو ہے وہ اس کی اسکرین پر پڑ گئی. اب تو مجھ سے برداشت ہی نہ ہوا. ایک تو میں باتیں سن رہی تھی, ان دونوں کی فضول قسم کی باتیں تھی, وہ سن رہی تھی. پھر اس کے بعد میں نے جب اسکرین پہ دیکھا تو وہ لڑکیاں اس قدر خراب حلیے میں تھیں کہ ان کو دیکھ کر میرے سے چپ ہی نہیں رہا گیا, اور میں نہ بولنا چاہتے ہوئے بھی میں نے بولنا شروع کر دیا. اور میں نے ان سے یہ کہا انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ, میں نے ان سے یہ کہا کہ آنٹی پلیز آپ جو ہے وہ یہ ساری باتیں اپنے ہوٹل جا کر کے کیجیے گا, اور یہاں پر اس وقت آپ خود بھی عبادت کریں اور دوسروں کو بھی کرنے دیں. اذان ختم ہونے کے بعد بھی آپ کی باتیں ہی نہیں ختم ہو رہی. تو سامنے سے جس لڑکیوں کے ساتھ یہ بات کر رہی تھی شاید ان کی پوتیاں ہوں گی, تو انہوں نے کہا دادی یا پتہ نہیں نانی کہا, انہوں نے کہا کہ آپ بند کر دیں, آپ بند کر دیں. تو پھر انہوں نے بند کیا, اور انہوں نے اس طرح سے منہ بنا کر بند کیا کہ بس ان کو بہت برا لگ گیا. حالانکہ میں نے بڑے عزت و احترام کے ساتھ ان سے میں نے بات کی تھی کہ پلیز آپ بند کریں اور آپ اپنی اس گفتگو کو بند کریں تاکہ ہمیں کچھ عبادت کرنے کا موقع ملے. یقین کیجئے وہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے کہ ایک جگہ اگر مل جائے تو بڑی مشکل سے جو ہے وہ دوسری جگہ آپ کو ملتی ہے, وہ جگہ فل ہو جاتی ہے. تو انہوں نے ان کو اتنا برا لگا, لیکن یہ کہ مجھے بالکل افسوس نہیں اس بات کا. برا لگتا ہو تو لگتا ہے, آپ ادھر کیا کرنے آئے ہو؟ 1 گھنٹے کی ویڈیو کال کرنے کے لیے آئے ہو مطاف میں؟ ارے مطاف میں آئے ہو, آپ کو تو آپ مطاف میں آئے ہو تو آپ کے اوپر تو اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ آپ نے ایسا کیا کام, آپ اس قابل تو نہیں ہو نا کہ آپ کو اللہ نے یہاں پر آپ کی قابلیت کے بنا پر بلایا. آپ کو یہاں پر اللہ نے آپ کی قابلیت کے بنا پر نہیں بلایا, یہ اللہ کا خاص کرم ہوا آپ پر کہ آپ کو اللہ نے اتنی اہمیت دی کہ اللہ نے آپ کو مطاف میں بلایا. آپ مطاف میں بیٹھ کر دنیا داری کیسے کر سکتے ہیں؟ ان لوگوں کو دیکھیں, ان لوگوں کو پوچھیں جو وہاں آنے کے لیے ترس رہے ہیں, اور آپ وہاں بیٹھ کر دنیا کی فضول قسم کی گفتگو کر رہے ہیں. آپ کو اللہ کا احسان ماننا چاہیے کہ اللہ نے آپ کو اتنی بڑی جگہ پر بلا کر بٹھایا, اور یہ وقت اتنا قیمتی ہوتا ہے. اس قیمتی وقت کو آپ فضول قسم کی ویڈیو کالوں پر صرف نہ کریں, اور اگر کچھ نہیں کر سکتے تو بیٹھ کے تسبیح پڑھیں, تسبیح پڑھ کر اللہ کا ذکر کریں. کہ ہر وقت انسان بہت زیادہ تھکا دینے والی, بہت زیادہ ہارڈ عبادتیں نہیں کر سکتا. ہر وقت انسان نماز نہیں پڑھ سکتا, ہر وقت انسان قرآن لے کر نہیں بیٹھ سکتا, لیکن تسبیح لے کر کے وہ بیٹھ سکتا ہے. وہ اللہ کے ناموں کا ذکر کرے, اللہ کی کلاموں کا ذکر کرے, تسبیحات کرے, اور جو دل میں اچھی اچھی دعائیں ہوں وہ مانگے. لیکن یہاں پر لوگ صرف اور صرف فضول قسم کی بکواس اور فالتو قسم کی ویڈیو کالز کرتے ہوئے مجھے نظر آئے, اور مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا کہ آخر لوگ یہاں پہ کرنے کیا آتے ہیں؟ عبادت کرنے آتے ہیں یا دوسروں کو دنیا دکھاوا کرنے آتے ہیں اور ویڈیو کالز کرنے آتے ہیں؟ آپ میری اس بات سے کتنے متفق ہیں؟ اگر آپ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں تو پلیز اس چیز کو, اس ویڈیو کو شیئر کیجئے, لائک کیجئے, اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعاؤں کی منتظر نبیلہ مناف. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ نے کے بعد.